अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैर आफियत से होंगे। आज की जो ब्रेकिंग न्यूज़ है और जो खुशी की एक ख़बर है वो आपने टाइटल पढ़ लिया होगा। जी हाँ, आज 3 मार्च सन 2021 सेनेट इलेक्शन इस्लामाबाद जो कि यूसुफ रज़ा गिलानी जीत गए हैं। यूथियों के लिए तो ये बहुत ही बुरी ख़बर होगी, लेकिन उन लोगों के लिए बहुत अहम ख़बर है जो लोग बहुत टीवी पे आके दावे कर रहे थे जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतेगी, क्लीन स्वीप करेगी, ये करेगी, वो करेगी। तो सेनेट इलेक्शन का रिज़ल्ट आ गया। बाकी जो मालूमात है वो मैं वीडियो के साथ आपके साथ शेयर करता हूँ। वीडियो पूरी देखिएगा और उसके बाद इस आज के फ़ैसले के ऊपर आपका क्या रिएक्शन है वो मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपके मैसेज का वेट करूँगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं वीडियो की तरफ। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि इस तरह की न्यूज़ आप तक टाइम से पहुंचती रहे। बैठकर तो हम किसी और इम्कान का इजहार कर रहे थे, ये तो कुछ और हो गया। देखिए, मैंने तो ये इम्कान जाहिर किया था जब मैंने वजीर दाखिला शेख रशीद से ये सवाल भी था कि अगर जीत जाते हैं यूसुफ रजा गिलानी तो क्या आप इस शिकस्त को तस्लीम करेंगे। तो वजीर दाखिला ने तो क्लियरली कहा था कि मैं तो इस शिकस्त को तस्लीम करूंगा। अगर यूसुफ रजा गिलानी जीत जाते हैं मैं उनकी जीत को मानूंगा, तस्लीम करूंगा। अब तहरीक इंसाफ के अंदर देखते हैं कि वो इस शिकस्त को मानती है नहीं मानती, क्योंकि कल से ही उनके खिलाफ जो है रेफरेंसेस दायर करने और इस तरह की चीजें शुरू कर दी थी। तहरीक इंसाफ काफी घबराई हुई थी इस हवाले से, जो कल से वो रेफरेंसेस की बात भी कर रहे थे। लेकिन जाहिर है आज यूसुफ रजा गिलानी जीत गए हैं। एक बहुत बड़ी अपसेट शिकस्त है जिसका सामना करना पड़ा है हुकूमत को, और 5 वोटों से यूसुफ रजा गिलानी का जीत जाना यकीनी तौर पर जो आसिफ अली जरदारी की हिकमत अमली थी वो एक्सपोज करना चाहते थे हुकूमत के अंदर दरारों को, हुकूमत के अंदर तकसीम को। आज आसिफ अली जरदारी जो है वो प्रिवेल कर गए हैं। पीडीएम के अंदर भी आसिफ अली जरदारी की हिकमत अमली, उनकी सियासी जो एक स्ट्रेटेजी थी वो प्रिवेल कर गई है। और गवर्नमेंट के सामने भी जो वो एक चैलेंज दे रहे थे बार बार गवर्नमेंट को। देखिए, यूसुफ रजा गिलानी को लेके आना इस्लामाबाद से ये कोई मामूली मूव नहीं थी, एक बहुत बड़ी मूव थी। क्योंकि सिर्फ मकसद अगर उन्हें सेनेटर मुंतखब करवाना होता तो वो तो उन्हें सिंध से भी करवाया जा सकता था, लेकिन इस्लामाबाद से लाया जाना एक बड़ी मूव थी। और उसमें आसिफ जरदारी काफी हद तक कामयाब हुए, बड़ी कामयाबी उन्हें हासिल हुई है। और एक इतनी बड़ी अपसेट शिकस्त इसके बाद तहरीक इंसाफ को भी जरा अपना मुहासबा करना पड़ेगा, इमरान खान साहब को भी करना पड़ेगा कि आया वो क्या वजूहात हैं कि जिनकी वजह से हफीज शेख को नाकामी का सामना करना पड़ा। अब इसमें 2 चीजें हैं। एक तो कैंडिडेट का इंतखाब, तहरीक इंसाफ में कैंडिडेट जो थे सेनेट के लिए वो ऊपर से लाए गए, वो इम्पोज किए गए, वो अवाम से यानी अपने पार्टी के अंदर से दरखास्तें लेकर उस मेरिट पे कैंडिडेट्स को मुंतखब नहीं किया गया, सेनेट के लिए पिक नहीं किया गया। दूसरी चीज, तहरीक इंसाफ के अंदर दरारें, तहरीक इंसाफ के अंदर अपने ही अरकान कौमी असम्बली का पार्टी की कारकर्दगी से खुश ना होना या फिर किसी और वजह से। लेकिन इसके साथ साथ जाहिर है कल जो वीडियो सामने आई थी, कल जो ऑडियो कॉल्स की रिकॉर्डिंग सामने आई थी, वो चीज, वो फैक्टर भी कहीं ना कहीं जरूर जाहिर है वो देखा जाएगा। और इस चीज को लेकर अब तहरीक इंसाफ जो है वो यकीनी तौर पर चैलेंज करेगी यूसुफ रजा गिलानी की फतह को इलेक्शन कमीशन में, और वो तमाम इन सारी चीजों का जायजा लेगा इलेक्शन कमीशन। लेकिन फौरी तौर पर तहरीक इंसाफ के लिए, हुकूमत के लिए एक बड़ी ही टफ सिचुएशन बन चुकी है, उनके लिए एक बड़ी एम्बैरेसिंग सिचुएशन बन चुकी है कि उनका वजीर खजाना इस्लामाबाद से वाज़ेह अक्सरियत होने के बावजूद हार गया है अपोजिशन के कैंडिडेट से। एक बहुत बड़ी अपसेट शिकस्त है, एक बड़ी तारीखी शिकस्त है जिसका सामना आज गवर्नमेंट को करना पड़ा है। और मेरे ख्याल से आज आसिफ अली जरदारी के लिए और यूसुफ रजा गिलानी के लिए बहुत बड़ा दिन है। अच्छा समर, जैसा कि आपसे कुछ देर कबल मालिक साहब ने भी फरमाया कि बात अब जो है वो लॉन्ग मार्च से आगे निकल गई है, बात अब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पर आ गई है, आप क्या कहेंगे? देखिए, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस एक डिफरेंट चीज है। मैं इससे मेरी राय जरा मुख्तलिफ है, क्योंकि 2 चीजें हो सकती हैं। एक तो ये हो सकता है कि अपोजिशन दबाव डाले सदर मुमलिकत पर, क्योंकि आइन के आर्टिकल 91(7) 91(7) के तहत जो है कि सदर मुमलिकत को इख्तियार होता है कि वो किसी भी मामले पर प्राइम मिनिस्टर से एतमाद का वोट मांग सकता है। अब प्रेसिडेंट साहब से मैंने इंटरव्यू में पूछा था कि अगर जीत जाते हैं यूसुफ रजा गिलानी तो क्या उससे जाहिर है ये प्रश्न जाएगा कि इमरान खान ऐवान के अंदर मेजोरिटी का एतमाद लूज कर चुके हैं, तो क्या आप वज़ीर-ए-आज़म से एतमाद का वोट लेने का कहेंगे? तो प्रेसिडेंट साहब ने बड़ा वाज़ेह कर दिया था कि मैं प्राइम मिनिस्टर से एतमाद का वोट नहीं मांगूंगा।
وہ چیز تو نہیں ہو رہی. اب جب آپ نے تحریک عدم اعتماد لے کر آنی ہوتی ہے تو وہاں پر 172 بندے اپوزیشن نے پورے کرنے ہیں. یہ تو ایک سیکرٹ بیلٹ تھا, اس میں تو سب نے آ کے ووٹ اپنا کاسٹ کیا, اور اس میں یہ ہوتا ہے تحریک عدم اعتماد میں یہ ہوتا ہے کہ جس پارٹی کے خلاف یا حکومت کے خلاف اگر تحریک عدم اعتماد آئی ہے تو عمران خان صاحب کلیئرلی اپنی پارٹی کو اور اس کے علاوہ جو ان کے اتحادی ہیں انہیں وہ کہہ دیں گے کہ ہم اس تحریک عدم اعتماد کا حصہ بن ہی نہیں رہے, ہم اس میں ووٹ اپنا کاسٹ نہیں کریں گے. تو پھر وہاں پہ 172 ووٹ پورے کرنا وہ اپوزیشن کا کام ہوگا, تو وہ ایک مشکل چیز ہے. لیکن فوری طور پر آصف علی زرداری اس حد تک کامیاب ہوئے کہ وہ جو دکھانا چاہتے تھے کہ حکمران اتحاد کے اندر دراڑیں ہیں, وہ 172 کا جو میجک فگر ہے حکومت کو برقرار رکھنے کے لیے یہاں پر جو پی ڈی ایم کی اب سیاست کا مستقبل کا لاہ عمل ہوگا, جو پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں مولانا فضل الرحمان, وہ متعدد مرتبہ اسی پارلیمان کو ناجائز قرار دے چکے ہیں اس بنیاد پر کہ 2018 کا الیکشن انجینئر تھا, مینج تھا, اور اس کی وجہ سے جو پارلیمان میں اراکین آئے ہیں وہ صحیح جو نمائندگی ہے وہ نہیں کرتے. تو اب آج کے اس اپسیٹ کے بعد پی ڈی ایم کے اس بیانیے میں کتنا یو ٹرن دیکھیں گے یا کتنی تبدیلی دیکھیں گے؟ دیکھیں پی ڈی ایم کے اندر تو اب آصف علی زرداری کی حکمت عملی ان کی پالیسی ہی پریویل کرے گی. مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ بڑی مشکل سے مانے تھے اس بات پہ, جب آصف علی زرداری کہہ رہے تھے کہ ہمیں ضمنی انتخابات بھی لڑنے چاہیے, ہمیں سینٹ کا الیکشن بھی کانٹیسٹ کرنا چاہیے, تو آپ کو یاد ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو کہ پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں وہ کسی صورت میں بھی اس چیز پر راضی نہیں ہو رہے تھے. بڑی مشکل سے آصف علی زرداری نے انہیں منایا تھا, میاں نواز شریف کو بیچ میں ڈالا گیا اس کام کے لیے, ان سے بھی مولانا کو کہلوایا گیا کہ ہمیں سینٹ کا الیکشن کانٹیسٹ کرنا چاہیے. تو مولانا صاحب بڑی مشکل کے ساتھ ان چیزوں پہ مانے تھے, چونکہ وہ مارچ کے جنوری کے اندر ہی لانگ مارچ کرنے کا ارادہ رکھتے تھے, لیکن پھر وہ جنوری سے فروری پہ معاملہ آیا, فروری سے پھر مارچ کے اندر معاملہ آ گیا. تو اب چونکہ آصف علی زرداری اپنی اسٹریٹجی میں کامیاب ہو گئے ہیں, وہ حکمران اتحاد کے اندر جو دراڑ تھی وہ ان سائڈ دا پارلیمنٹ کو شو کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. تو اس کے بعد اب جو حکمت عملی زرداری صاحب دیں گے میرے خیال سے وہ پریویل کرے گی. اور اگر یوسف رضا گیلانی ہار جاتے تو پھر پیپلز پارٹی کو جا کے نون لیگ اور مولانا کی وکٹ پر کھیلنا پڑتا. لیکن اب جو ہے نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان کو آصف علی زرداری کی وکٹ پر کھیلنا پڑے گا. جو حکمت عملی جو اسٹریٹجی آصف علی زرداری دیں گے پی ڈی ایم تحریک کو کامیاب بنانے کے لیے, اب انہیں بھی اس پر آنا پڑے گا. اور ایک اور چیز بڑی انٹرسٹنگ کے ساتھ جس کی طرف میں مینشن کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو الزام لگتا تھا اداروں کے اوپر کہ ادارے نیوٹرل نہیں ہیں, ادارے جانبدار ہیں عمران خان کو لے کر, تحریک انصاف کو لے کر, حکومت کو لے کر, تو آج کی یہ جو اپسٹ شکست ہوئی ہے حکومت کے کینڈیڈیٹ حفیظ شیخ کو یوسف رضا گیلانی کامیاب ہوئے ہیں, اس سے یہ چیز بھی عیاں ہو گئی ہے کہ اس سینٹ کے الیکشن میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بالکل نیوٹرل نظر آئی ہے, کسی قسم کی کوئی بھی جانبداری اسٹیبلشمنٹ نے نہیں دکھائی. تو وہ جو تاثر تھا وہ بھی کافی حد تک ظاہر ہوا ہے. وہاں پر بھی میرے ہاتھ سے پیپلز پارٹی کے موقف کی تائید ہوئی ہے جو پچھلے کچھ ہفتوں سے کہتی آ رہی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے, وہ جانبدار نہیں ہے, وہ غیر جانبدار ہے. تو میرے ہاتھ سے وہ ان کا جو ایک موقف تھا اس کو بھی آج پذیرائی ملی ہے.